नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। एक मिनट। अपने मोबाइल साइलेंट पे कर लें, या जो नहीं यूज़ कर रहे हैं वो उनको ऑफ कर लें ताकि डिस्टर्बेंस ना हो। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम वक़ुल रब्बी औज़ु बिका मिन हमाज़ातिश शयातीन, और दुआ करो कि ए परवरदिगार मैं शैतान की उकसाहटों से आपकी पनाह मांगता हूँ। व औज़ु बिका रब्बी अन यहज़ुरून, बल्कि है मेरे रब मैं तो इससे भी आपकी पनाह मांगता हूँ कि वो मेरे पास आए। हुवल्लाहुल खालिकुल बारिउल मुसव्विरु लहुल अस्माउल हुस्ना युसब्बिहु लहु मा फिस समावाति वल अर्द व हुवल अज़ीज़ुल हकीम। वो अल्लाह ही है जो तख्लीक का मंसूबे बनाने वाला और उसको नाफिज करने वाला है और उसके मुताबिक सूरत गरी करने वाला है। उसके लिए बेहतरीन नाम है। हर चीज़ जो आसमान और ज़मीन में उसकी तस्बीह कर रही है और वो ज़बरदस्त और हकीम है। रब्बी इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वाहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। परवरदिगार मेरा सीना खोल दे और मेरे काम को मेरे लिए आसान कर दे और मेरी ज़ुबान की गिरा सुलझा दे ताकि लोग मेरी बात समझ सकें। यहाँ से आपने पार्टिसिपेंट्स का बताया था कि वो को होस्ट कहाँ से बनाना था, मैं फिर भूल गया हूँ। पार्टिसिपेंट्स में जाके जिसे बनाना है उसके नाम पे राइट क्लिक करें। अच्छा अच्छा, बस ठीक है, आप ही को कर रहा हूँ, ठीक है ना। किधर है ये? नहीं, इसमें कुछ हो नहीं रहा। मेरे को होस्ट, अच्छा ये है, ठीक है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अर्रहमानिर्रहीम मालिकी यौमिद्दीन इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन इहदिनस सिरातल मुस्तकीम सिरातल लज़ीना अनअमता अलैहिम गैरिल मग़दूबि अलैहिम वलद्दाल्लीन आमीन। मैडम आपने हाथ रेज किया था, कुछ कहना चाहती हैं? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम वल अस इन्नल इंसाना लफी खुस्र इल्ला लज़ीना आमनु व अमिलुस स्वालिहाति व तवासौ बिल हक़्क़ि व तवासौ बिस सब्र। नऊज़ु बिल्लाहि अन नकूना मिनल जाहिलीन अल्लाहुम्मा नसअलुका रिज़ाका वल जन्नह रब्बी हबली हुक्मन व अलहिक़नी बिस्सालिहीन रब्बना इग़फ़िर लना ज़ुनूबना व इसराफ़ना फ़ी अमरिना वसब्बित अक़दामना वंसुरना अलल क़ौमिल काफ़िरीन। सुब्हानका ला इल्मा लना इल्ला मा अल्लमतना रब्बना ज़िदना इल्मा व फ़हमा व खुशूआ व हुदा रब्बना आतिना फ़िद दुनिया हसनतम व फ़िल आखिरति हसनतम व क़िना अज़ाबन नार रब्बना तक़ब्बल मिन्ना इन्नका अंतस समीउल अलीम आमीन सुम्मा आमीन। अच्छा जी, हम शुरू करते हैं आयत नंबर 3। कोर्स का हमारा नाम है कि मैं कुरान का तर्जुमा खुद कर सकता या कर सकती हूँ। ये हमने पिछले हफ्ते आयत पढ़ी थी, कोई एक इसका तर्जुमा कर दे। जी कर दें। या औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम या अय्युहल्लज़ीना, ए वही लोगो
اے وہی سب لوگوں آمنو جو ایمان لائے، لا ترفعو نہ تم سب بلند کرو، اسواتکم اپنی آوازوں کو، فوقا صوت النبی اپنی آوازوں کو خاص نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی آواز سے، ولا اور نہ تجہرو اونچی آواز میں، لہو بالقولی گفتگو کرو اس کے لیے، کجہری جیسا کہ بعدکم لبعد تم اونچی آواز میں گفتگو کرتے ہو تم میں سے بعد کے لیے، ان کے تہبتا ضائع ہو جائیں، اعمالکم تم سب کے اعمال، اور تم سب کو لا نہ تشعرون تم سب کو شعور بھی نہ ہو، یعنی تمہیں اس کا پتہ بھی نہ چلے۔ ٹھیک ہے، ابھی پردے نیچے جو ترجمہ لکھا ہوا ہے، اے وہی لوگوں جو ایمان لائے، اپنی آوازوں کو اونچا نہ کرو نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی آواز کے اوپر، اور نہ تم بلند کرو آواز کو ان کے لیے گفتگو میں، جیسے آواز کو بلند کرتے ہو تم میں سے بعض کے لیے، کہ تمہارے اعمال ضائع ہو جائیں اور تمہیں اس کی سمجھ نہ ہو۔ جزاک اللہ۔ چلیں آج کی آیت کوئی اور پڑھ دیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم ان الذين يغضون اصواتهم عند رسول الله اولئك الذين امتحن الله قلوبهم للتقوى لهم مغفرة واجر عظیم۔ جزاک اللہ۔ آج ہمارے پاس نا آیتیں چھوٹی چھوٹی ہیں تو ہو سکتا ہے ہم آج 3 ہی کور کر لیں، تو پہلے شروع کرتے ہیں انا سے۔ ٹھیک ہے، انا بھی اسی طرح جس طرح ہم نے کہا ہے کہ یہ بار بار ریپیٹ ہونے والے الفاظ ہیں، دہرائے جانے والے الفاظ 1.5% کیٹیگری میں یہ آتے ہیں۔ ٹھیک ہے، اور اس میں بے شک بھی، تاکید، یقیناً، یہ کوئی بھی ترجمہ ہم اردو میں کر سکتے ہیں، ڈپینڈ کرتا ہے کہ وہ جو بھی بہتر لفظ لگے وہ آپ کر سکتے ہیں۔ تو ہم یہاں پہ بے شک کے طور پہ ابھی یوز کر رہے ہیں اس کو۔ ٹھیک ہے، 1.5%۔ اللہ زینہ کا ہم پڑھ چکے ہیں، کیا مطلب تھا؟ جو سب لوگ، جو سب لوگ۔ ٹھیک ہے، یہ بھی 1.5% میں ہی آتے ہیں۔ اچھا، پھر ہم نے پڑھی تھی علامات مضارع، کیا تھی؟ آتین، اتین۔ ٹھیک ہے، اتین میں ہو گیا، پڑھ دیں۔ حمزہ میں کے لیے، اور تا جو ہے تم یا وہ، اور نون ہم، نہ ہم۔ اچھا ٹھیک ہے۔ اچھا آگے ہے لفظ یغضون، اس میں علامتیں الگ کریں، کون کون سی بریک اپ ہم کر سکتے ہیں اس کو؟ یا مضارع کی علامت وہ علیحدہ ہو جائے گی، اور واو نون جمع کی علامت ہے وہ علیحدہ ہو جائے گی۔ ٹھیک ہے، اب بیچ میں رہ گیا یا غز، یہ تو لفظ مطلب ہے، لیکن اگر اس کو علیحدہ پڑھیں گے تو غز آپ کہہ سکتے ہیں۔ ٹھیک ہے، تو وہ اور غز اور واو نون جو ہے جمع کی علامت۔ تو یہ علامت ہم نے کہا تھا کہ یہ فعل حال یا فعل مضارع کی علامت ہے۔ جیسے میں نے کہا موسٹلی فعل حال ہی ہوتا ہے، بہت کم ہے کہ جو مذکر ہو، تو ہم اگر اس کو فعل حال بھی کہہ دیں تو بھی ٹھیک ہے، ادروائز فعل مضارع عربی میں کہا جاتا ہے۔ اچھا، قرآن میں بھی غض بصر کا حکم آیا، کیا ہے وہ؟ اچھا، عورتوں اور مردوں، نگاہ کو نیچے رکھنے کا حکم ہے۔ نگاہ نیچی ہاں رکھنے کا حکم جو ہے مردوں کے لیے پردے کے ریفرنس سے۔ ٹھیک ہے، یہ دونوں عورتوں اور مردوں دونوں کو آنکھیں نیچے رکھنے کا حکم ہے۔ ٹھیک ہے، یہ صرف مردوں کے لیے نہیں ہے۔ حدیث ہے کہ آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر دیکھنا یہ آنکھوں کا زنا ہے۔ پھر ایک اور حدیث ہے کہ جس میں کہتے ہیں کہ یہ ایک نوجوان صحابی ہے، خاتون کو دیکھنے لگے تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کا چہرہ موڑ دیا۔ ٹھیک ہے، تو اب ہم یغضون، غض کا مطلب ہو گیا پست کرنا، نیچے کرنا۔ ٹھیک ہے، تو یغضون کا پھر کیا مطلب ہو جائے گا؟ وہ سب نیچے کرتے ہیں، وہ سب نیچے کرتے ہیں یا کریں گے، نگاہوں کو پست کرتے ہیں۔ پست کرنا، نیچے کرنا، وہ سب پست کرتے ہیں۔ ٹھیک ہے نا، وہ سب پست کرتے ہیں یا نیچے کرتے ہیں۔ اچھا، اصواتہم، اس کو بھی الگ کریں۔
اسواتا اور ہم، ہوم الگ ہو اسوات اور جائے گا. ہم. ٹھیک ہے نا، حمزہ اسوات اور حمزہ ہم. صوت اور ہم. نہیں وہ ٹھیک ہے، اسوات ایک ہو گیا، اور ہم پہلے وہ چیز جو ہم نے پڑھی ہوئی ہے نا اس کو الگ کرتے ہیں. وہ ہم نے پڑھا ہوا ہے، ضمائر تھی نا، ضمیر یعنی پروناؤن. تو ہم کا کیا مطلب ہے؟ وہ سب وہ سب تمہارے وہ سب. ٹھیک ہے، وہ سب. وہ اب سب جمع. اسوات جو ہے نا، اسوات ہے صوت کی جمع. ٹھیک ہے، بہت سے اسی پیٹرن پہ آتے ہیں، سند، اسناد، ٹھیک ہے، حال، احوال. تو اسی طرح یہ صوت، اسوات. تو یہ صوت کی جمع ہے، اور اردو میں استعمال ہوتا ہے. صوت کا مطلب آواز. تو اسوات ہم کا کیا مطلب بن جائے گا؟ ان سب کی آوازیں. ان سب اپنی کی آوازیں. ان کی آوازیں. ان سب کی آوازیں. ٹھیک ہے، ان سب کی آوازیں. وہ جب با محاورہ ترجمہ کرتے ہیں نا، پھر ہم کہتے ہیں اپنی آوازیں. یہاں پہ لفظی ترجمہ ہو رہا ہے تو وہ ان سب کی آوازیں. ٹھیک ہے، اچھا جی. اب ہم تھوڑی مشق کرتے ہیں اسی کی. تو قلم و ہو کا کیا مطلب ہے؟ اس کا قلم. اس اس کا کا قلم. قلم. ایک اچھا، مذکر اس کا میں اب قلم. مذکر مؤنث بھی تو آ سکتا ہے، تو دونوں کے لیے تو یہ ہو نہیں یوز ہوتا. تو یہ ہو کا پھر کیا مطلب ہوا؟ اس ایک مذکر کا قلم. پھر اس ایک اس ایک مذکر کا قلم. مذکر کا قلم. ٹھیک ہے، قلم و کا. آپ کا آپ تم قلم. آپ ایک آپ مذکر کا کا قلم. آپ تم ایک مذکر کا قلم. ٹھیک ہے نا، فرق ہے اس لیے کہ اب آ گیا قلم و کی. آپ ایک مذکر، میرا آپ قلم. مونس کا قلم. مونس قلم. مونس تم کا ایک قلم. مؤنث کا قلم. تم. ٹھیک ہے، کا زبر کے ساتھ ہے تو تم ایک مذکر تھا، اور کی ہو گیا تو تم ایک مؤنث. ٹھیک ہے، کا کی وہ ہو اور ہا ہوتا ہے اس کے لیے. ٹھیک ہے، قلم و ہم. ان سب کا ان ان سب کا سب قلم. ان سب کا قلم. قلم. ان سب کا قلم. ان سب مذکر کا قلم. مذکر کا کیونکہ عورتوں کے لیے الگ ہے. ٹھیک ہے نا، اس لیے ڈیفائن کرنا پڑتا ہے. ہم مذکر کے لیے. قلم و کم. تم سب مردوں تم کا سب قلم. مذکر کا تم قلم. سب مذکر کا قلم. قلم و کنہ. تم سب مونس کا سب قلم. مؤنث کا تم قلم. سب تم سب. مؤنث کا قلم. ٹھیک ہے، ایک اس میں سے مسنگ ہے. قلم و ہم کا اپوزٹ ہوتا ہے قلم و ہنہ. تو قلم و ہنہ کا کیا مطلب ہوا؟ تم سب مؤنث کا قلم. تم سب مونس کا قلم. تم سب مؤنث کا قلم. تم سب مؤنث کا قلم. تم ہاں، سب تم تو. مؤنث کا قلم. ٹھیک ہے نا، تم تو کنہ ہو گیا نا، تو ہم سے ہنہ جو ہے وہ تو ان سب مذکر کی جگہ ان سب مؤنث کا ہو جائے، وہ یہاں مسنگ ہے. ٹھیک ہے، اچھا. اب کریں اس کتاب کا ترجمہ. ان الذین یغضون اصواتہم. بے شک وہ لوگ جو بے شک وہ لوگ جو پست کرتے ہیں اپنی آوازوں کو. پست کرتے ہیں. آوازوں کو. اپنی آواز. ٹھیک ان ہے، سب کی لفظی آواز. ترجمہ وہ پست کرتے ہیں، اور اصواتہم ان سب کی آوازیں. لیکن جب با محاورہ ہوگا تو پھر ہو جائے گا. وہ لوگ پست کرتے ہیں اپنی آوازیں. ٹھیک ہے، بے بے شک شک وہ وہ لوگ. لوگ اپنی آوازوں کو پست کرتے ہیں. ٹھیک ہے، یہ اب محاورتاً اردو میں بھی با محاورہ مطلب ہوتا ہے کہ رننگ ٹرانسلیشن جسے کہتے ہیں. ٹھیک ہے نا. اچھا، اندہ بھی جو ہے یہ بھی اسی طرح اس کا مطلب ہوتا ہے پاس، قریب، نزدیک. ٹھیک ہے، تو ان میں سے کوئی ایک آ سکتا ہے. ان الدین عند اللہ الاسلام، آپ نے سنا ہوگا. ٹھیک ہے، کہ بے شک اللہ کے نزدیک جو ہے دین جو ہے وہ اسلام ہے. ٹھیک ہے، تو پاس. اور یہ بھی 1.5% میں آ گیا، کیونکہ ایک دفعہ بتا دیا آپ کو، یہ انشاءاللہ آپ کو بھولے گا. ایک دفعہ نہیں بھی ہے تو ہم بار بار ریپیٹ کرتے رہتے ہیں تو وہ پک جاتا ہے. مطلب اس کو لیے کوئی ڈکشنری دیکھنے کی ضرورت نہیں پڑتی. رسول بھی اردو میں بھی استعمال ہوتا ہے. یعنی رسول بھی کہتے ہیں، پیغام لانے والے کو بھی کہتے ہیں، رسالت لانے والا بھی ہوتا ہے. عرب جو ہے وہ ڈاکیے کو بھی رسول کہتے ہیں، کیونکہ وہ بھی کچھ نہ کچھ آپ کے لیے کوئی انفارمیشن لے کے آ رہا ہے. تو خط لے کے آ رہا تھا، پارسل لے کے آ رہا ہے، تو وہ بھی رسول کہلاتا ہے. ٹھیک ہے، تو ہم اس کا ترجمہ رسول کا رسول ہی کر رہے ہیں کیونکہ اردو میں استعمال ہوتا ہے. یہ اردو کا لفظ ہے. اللہ ہی کیونکہ لفظ جلال ہے. لفظ جلالہ. ٹھیک ہے، یہ اردو ہو گیا. اچھا، اب یہ ترتیب کا تھوڑا ترجمہ ہم پڑھتے ہیں. کتاب اللہ کا کیا مطلب ہے؟ اللہ کی کتاب. اللہ کی کتاب. کتاب. اللہ کی کتاب. ٹھیک ہے، رسول اللہ. اللہ کے رسول. ٹھیک ہے، اللہ کے رسول. اچھا، اب کلمۃ طالب. طالب علم کا قلم. طالب علم کا قلم.
کا कलम। ٹھیک ہے. اب یہ دیکھیں اس میں ہو کیا رہا ہے کہ پہلا لفظ جو ہے وہ اسم نکرہ ہے اور دوسرا معرفہ، یعنی جو قلم ہے وہ کامن ناؤن ہے اور طالب جو ہے وہ پراپر ناؤن ہے. اس طرح جو پیچھے ہم نے دیکھے تھے یہاں پہ کتاب کامن ناؤن تھی، اللہ پراپر ناؤن تھا. ٹھیک ہے، رسول کامن ناؤن تھا، اللہ پراپر ناؤن. تو پہلے والے کو کہتے ہیں نکرہ کامن ناؤن کو، اور معرفہ جو ہے وہ پراپر ناؤن کو کہتے ہیں. تو اگر اسم نکرہ اور اسم معرفہ ایک ساتھ آ جائیں تو ترجمہ اس طرح ہوتا ہے کہ عربی میں تو اسی طرح ہے کہ پہلے نکرہ آتا ہے بعد میں معرفہ آتا ہے، لیکن جب اس کی اردو میں ہم ٹرانسلیشن کرتے ہیں تو ہم پھر کیا کرتے ہیں کہ معرفہ کو پہلے لے آتے ہیں اور نکرہ بعد میں ہوتا ہے، اور بیچ میں ہمیں اپنے پاس سے کا، کے یا کی لگانا پڑتا ہے اردو ترجمہ کرتے وقت. اب آپ دیکھیں ہم نے پہلے پڑھا تھا کتاب اللہ، تو کیا تھا؟ اللہ کی کتاب. ہاں، اللہ کو ہم نے پہلے اللہ پہلے بولا اور پھر کتاب بولا. پھر رسول اللہ تھا، اللہ کے رسول. اللہ کے رسول. ٹھیک ہے، تو معرفہ پہلے لے آئے. اور یہاں کلم طالب ہے، طالب علم کا قلم. قلم. ٹھیک ہے، تو معرفہ طالب علم اردو میں پہلے ٹرانسلیشن کرتے ہوئے معرفہ پہلے آئے گا، کاکی کی لگے گا اور پھر نکرہ. ٹھیک ہے. اچھا، تو اب رسول اللہ ہے یہاں پہ سیدھا اس کا آپ نے کر ہی دیا. کیا تھا؟ اللہ کے رسول. اللہ ٹھیک ہے. کے اب رسول. چونکہ ذکر ہو رہا ہے وہ ہے جو مومنوں کو کہا جا رہا ہے، تو وہ اس لیے پھر رسول اللہ سے مراد ہے کہ اللہ کے رسول جو ہیں، یعنی حضور صلی اللہ علیہ وسلم. ٹھیک ہے. اندہ رسول اللہ کا کیا مطلب ہوا؟ رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے رسول کے قریب. اللہ کے رسول کے پاس. اللہ کے رسول کے پاس. اولئک، یہ بھی ہم پڑھ چکے ہیں. کیا مطلب تھا اس کا؟ وہ سب لوگ. یہی لوگ، وہ سب لوگ. وہ سب لوگ. ٹھیک وہ ہے، سب وہ سب. لوگ، وہ سب اللہ زینہ، جو سب لوگ. جو سب لوگ. وہ جو سب سب لوگ. جو سب لوگ. امتحانہ، یہ بھی اردو میں بھی استعمال ہوتا ہے. ٹھیک ہے، تو اس میں الف یہ اتین سے نہیں ہے. ٹھیک ہے، کیونکہ سیاق سے جب آیت میں اندر آپ دیکھتے ہیں نا تو اس سے پتہ چل جاتا ہے کہ یہ جو ہے نا یہ مطلب علامت حال نہیں ہے. ورنہ تو ہم نے اتین پڑھا تھا نا کہ اس میں تو الف جو ہے نا وہ اس کا بننا چاہیے تھا، لیکن یہ سیپریٹلی ہے. تو امتحانہ اسی کا حصہ ہے، تو یہ ماضی کا ہی وہ ہے لفظ. اچھا، اب اردو میں بھی ہم استعمال کرتے ہیں. تو امتحانہ سے ہم کیا کرتے ہیں، بیچ میں ہے کے بعد الف لگاتے ہیں، تو امتحان. ٹھیک ہے، تو اس کا ترجمہ بھی امتحان ہی ہوئے گا، لیکن امتحانہ ماضی ہے تو پھر ترجمہ کیا ہو جائے گا؟ اس نے امتحان لیا. ہاں، اس ایک مذکر میں. ٹھیک ہے. اس سے ایک مذکر میں امتحان. اچھا، اللہ اللہ، اللہ سے جلالہ. اس میں جلالہ. ٹھیک ہو گیا جی. قلوبہم الگ کریں. قلوب اور حامیم الگ ہو الگ. جائے گا. قلوب اور ہم ان سب کا. دو ٹکڑے، قلوب اور ہم. ہم کا کیا مطلب ہے؟ وہ سب مذکر. ان سب مذکر کا. ٹھیک ہے. اور قلوب جو ہے یہ دل کی جمع، قلب مطلب قلب کی جمع ہے. قلب کہتے ہیں دل کو. تو ٹھیک ہے، تو قلوبہم کا پھر کیا مطلب ہو جائے گا؟ ان سب مذکر کے دل. سب مذکر کے دل. جمع ہے تو دلوں کہہ سکتے ہیں آپ. ٹھیک ہے نا. اردو میں دل جمع کے لیے بھی بولا جاتا ہے. اس کو کریں الگ، تقوی کو. لی اور تقوی. لی الگ ہو جائے گا. اور لی. ٹھیک ہے، لی ہے پھر ال ہے پھر تقوی. لام اگر الگ ہٹا دینا تو پھر یہ اب تقوی ہے. لیکن یہ چونکہ الف لگائے مطلب یہ بورڈ ہوتا ہے جس کے اوپر کوئی حرکت نہ ہو، تو پھر جب اس سے پہلے کچھ لگ جائے تو پھر یہ حذف ہو جاتا ہے. تو لی لگ گیا تو الف ڈراپ ہو گیا تو لت تقوی ہو گیا. ٹھیک ہے، لل تقوی بیسیکلی. لیکن وہ آگے چونکہ جو اصول ہوتے ہیں تجوید کے اس کے مطابق وہ پھر آگے شد آ جاتی ہے تو لام بھی سائلنٹ ہو جاتا ہے. تو ہم بولیں گے لت تک مطلب لت تقوی، لیکن ویسے پڑھا جائے گا تو لی
अल तकवा, ठीक है। तो इसका एक मतलब था के लिए, दूसरा क्या था? हमें किसी बेशक। असाइनमेंट में हैं? यकीनन। यकीनन। ठीक है, बेशक, यकीनन, बेशक। ये था, ठीक है ना। अच्छा, सो उर्दू में भी तकवा इस्तेमाल होता है, सो लित तकवा हो जाएगा तकवा के लिए। तकवा के के लिए। लिए, ठीक है, ठीक है, तकवा के लिए। अच्छा जी, अब करें इसका तर्जुमा। उलाइकल्लज़ीन इम्तहानल्लाहु कुलूबहुम लित्तक़वा। लफ्जी करें पहले। उलाइका वो सब वो सब लोग अल्लाजीना जो सब लोग जो सब इम्तहाना लोग इम्तिहान लिया उसने लिया अल्लाह ने अल्लाह ने कुलूबहुम उनके दिलों का लित्तक़वा तकवा के लिए। तकवा तकवे के लिए। ठीक हो गया जी, बा मुहावरा पढ़ दें। इन्हीं उन्हीं लोगों लोगों के के दिलों का अल्लाह ने तकवा के लिए इम्तिहान लिया है। ठीक है। अच्छा जी, अब हम जो है एक दफ़ा प्रैक्टिस वही करेंगे, हम पहले कर चुके हैं, यहाँ पे अभी रिवीजन है, ठीक है। हमने पढ़ा था सौतु का, तो क्या मतलब था? तुम एक तुम मुज़क्कर की एक आवाज। मुज़क्कर की आवाज। मुज़क्कर की आवाज। ठीक है, तुम एक मुज़क्कर की आवाज़। फिर था सौतु कुम, तुम तुम सब सब मुज़क्कर की मुज़क्कर की आवाज। मुज़क्कर आवाज। की आवाज़ें। ठीक है। आपने ये याद रखने इशारे भी, क्योंकि आगे जाके मैं तस्वीर के बगैर पूछूंगा आपसे। सौतु हु, उस एक मुज़क्कर की उसे एक आवाज। मुज़क्कर की आवाज। सौतु हुम, उन सब सब मुज़क्कर की उन आवाज। सब मुज़क्कर की आवाज। अच्छा, अब करें सौतु का। अब आप साथ इशारा भी बताएंगे, ठीक है। तुम एक मुज़क्कर की आवाज, एक उंगली सामने की तरफ, दाएं हाथ की एक उंगली सामने की तरफ। सो तो सौतु कुम। कुम, तुम सब तुम सब मुज़क्कर की आवाज, चार उंगलियां दाएं हाथ की सामने। दाएं हाथ के सामने की तरफ। सौतु हु, उस एक मुज़क्कर की आवाज, एक उंगली सामने की तरफ। दाएं हाथ की उंगली दाएं तरफ। दाएं हाथ की उंगली दाएं तरफ। दाएं हाथ की। दाएं हाथ की दाएं तरफ, ठीक है। सौतु हुम, उन सब एक उन उन सब मुज़क्कर की आवाज, मुज़क्कर की चार आवाज उंगलियां है। दाएं हाथ की दाईं तरफ। दाएं हाथ की दाएं ठीक, तरफ। ठीक। अच्छा जी, अब आ गया सौती, मेरी आवाज। उस एक मुज़क्कर की आवाज। अच्छा, मेरी आवाज। ठीक है ना, मेरी आवाज। सौतु ना, हमारी आवाज। हमारी आवाज। अच्छा, अब इशारों के साथ बताएं। सऊती मेरी आवाज, सऊती एक मेरी उंगली दाएं आवाज। हाथ की तरफ। अपनी तरफ। अपनी तरफ, ठीक है। सौतु ना, हमारी आवाज, हमारी चार आवाज। उंगलियां दाएं चार हाथ की। उंगलियां अपनी तरफ। ठीक है। अब है बायां हाथ आ गया, सौतु की, उस एक उस मोहम्मद एक मोनिस की आवाज। मुज़क्कर की आवाज। एक मुन्नश की आवाज। बाएं ये हाथ की एक उंगली सामने की तरफ। सामने की तरफ तो उस तो नहीं हो सकता ना, फिर बीच में किसी ने उस भी बोला है, तो तुम एक मोनस की आवाज। ठीक है ना, तुम हुआ ना। अच्छा, फिर है सौतु कुन्ना, तुम सब मुन्नश की आवाज। तुम सब मुअन्नस की आवाज, सामने की तरफ को चार उंगलियां, ठीक है ना। अच्छा, सौतु हा, अब बाएं तरफ को है एक उंगली। उस एक मोनस की आवाज। की आवाज। सौतु हुन्ना, उन सब उन मोहम्मद सब मोनिस की आवाज। ठीक हो गया जी। चलें, अब बताएं सौतु की, आप एक तुम एक मुन्नश मोनस की की आवाज। आवाज। और इशारा सामने एक की तरफ, बाएं बाएं हाथ हाथ। की एक उंगली सामने की तरफ। सौतु कुन्ना, तुम सब मोहम्मद की आवाज। मोनस की आवाज। लेफ्ट हैंड की चार उंगलियां सामने की तरफ। सौतु हा,
उस उस एक एक मुजक्कर की मोनस आवाज, की आवाज, हाँ मोनस की आवाज एक बाएं मोनस की हाथ आवाज बाएं हाथ की सामने की तरफ, सामने की तरफ, एक उस बाएं हाथ एक की, जी अपनी बाएं एक हाथ की उंगली लेफ्ट तरफ। साइड, बाएं हाथ लेफ्ट की साइड पे, बाईं तरफ, बाईं तरफ, ठीक है ना। क्योंकि वो जब वो का इशारा है तो सामने तो नहीं हो सकता ना, सामने मुखातब होता है जिससे आप करें, तो फिर तुम, वो तुम आएगा, ठीक है। और मुतकल्लम होता है जो अपनी तरफ करना, मैं या हम, वो मुतकल्लम कहलाते हैं, ठीक है। अपने आप से कलाम करना, जो सामने है वो हाजिर या मुखातब होता है, और जो मिसिंग है यहाँ से वो फिर वो हो जाता है, तो इसलिए वो साइड को इशारा। अच्छा, सौ तो हुन्ना का इशारा बता दें। उन उन सब मोनस की आवाज, 4 उंगलियां बाएं तरफ की सामने की तरफ, सामने, साइड, जी उन सब उन उन सब सब मोनिस सामने, की आवाज, उन सब सब मोनस की चार आवाज तो इशारा किधर होगा? बाईं तरफ, हाँ, बाएं बाएं तरफ, तरफ सामने नहीं, बाएं तरफ, तरफ 4 ठीक उंगलियां। है ना। पहले दो ऊपर वाले सामने की तरफ हैं, ये दोनों बाएं तरफ, ठीक है। अच्छा, लाहुम को अलग करें। लाम ला और हुम, ला और होम, ठीक है, होम का क्या मतलब था? वो सब वो सब, वो सब, और ला, वो सब मुजक्कर, ठीक है। और ला, लिए, लिए, तर्जुमा हो जाएगा उन सब के लिए, उन सब, एक्चुअली मुजक्कर भी होना चाहिए, ठीक है ना, यहाँ उन सब मुजक्कर के लिए, ठीक है। मगफिरातुन, ये भी उर्दू में भी इस्तेमाल होता है, ठीक है। जो है अरबी में गोलता, उर्दू में जो है ना वो नॉर्मल ते में बदल जाता है, ठीक है। तो मगफिरतन यानी मगफरत, तो ये उर्दू में इस्तेमाल होता है। वाह, और ठीक है। और अजर, अजर भी उर्दू में इस्तेमाल होता है, अजर होता है उजरत भी, या बदला, सिला, कमाई, सवाब, मजदूरी, ठीक है। इसी से जो जो दूसरों को हायर करता है उसको आजिर कहते हैं, मजदूर को अंगेज करने वाला, ठीक है। तो अजर जो है वो मजदूरी भी है। तो सिला आप ले लें यहाँ पे, इसका तर्जुमा अजीम, ये फ़ईल के वजन पे है, क्या मतलब हुआ? बड़ा, बेहद, बड़ा, बेहद बड़ा, बहुत बड़ा, अज़ल से हमेशा हमेशा मुस्तकिल अजमत, ठीक है, ठीक है ना। तो अजीम, अजमत, बड़ाई, ये उर्दू में भी इस्तेमाल होते हैं, फ़ईल के वजन पे था, तो अज़ल से हमेशा हमेशा अजमत या मुस्तकिल अजीम, ठीक हो गया जी। किता का तर्जुमा करते हैं, लहुम मगफिरतुम व अजरुन अजीम। उनके लिए, उन सब के लिए मगफरत और बदला है अजल से हमेशा हमेशा अजमत वाला। ठीक है, अज़ल से हमेशा हमेशा या मुस्तकिल अजमत वाला, ठीक है। तर्जुमा कर दें। उन सब के लिए मफरत है और मुस्तकिल अजीम सिला है। ठीक है, तो अजीम को उर्दू में आप ट्रांसलेट करते हुए अजीम भी बोल दें तो मतलब समझते हैं, ठीक है। चलें, अब पूरी आयत का तर्जुमा सारे मिल के कर। इन्ना बेशक अल्लाह जीना वो सब जो सब लोग लोग याकूत दूना पर, अब अभी लफ्जी तर्जुमा ना अच्छा, करें, अब आप ना आयत का तर्जुमा करें, ठीक है। तो वो अच्छा उसको फिर कितों में आप ब्रेकअप करना शुरू कर दें, अब आपको आहिस्ता आहिस्ता पता चल जाएगा। आएगा, पहला आएगा इन्नल्लाह जीना या गुज़ूना अस्वातहुम, ये एक किता है। इंदा रसूलिल्लाह दूसरा है, उलाइक अल्लज़ीना अम्तहनल्लाहु कुलूबहुम लित्तक़वा, ये तीसरा है। लहुम मग़फ़िरतुम व अज्रुन अज़ीम, ये चौथा है, ठीक है ना। ये इस तरह ब्रेकअप हो जाता है सेंटेंस का, आयत का भी। तो इन्नल्लाह जीना या गुज़ूना अस्वातहुम, इसका आप इकट्ठा तर्जुमा करेंगे। बेशक वो लोग बेशक जो वो पस्त रखते हैं सब अपनी लोग जो आवाजों को अपनी ठीक है, आगे, इन अल्लाह के रसूल के अल्लाह के नजदीक रसूल के पास, पास, ठीक है। पास या नजदीक, वही लोग वही जो लोग हैं जो जिनका इम्तिहान वो लिया वही अल्लाह सब ने, लोग हैं अल्लाह जिनको ने दिलों का अल्लाह ने इम्तिहान लिया कुलूबहुम तकवा उनके के दिलों का लिए, ले तकवा के लिए, लहुम उन्हीं उनके के लगा लिए लहुम मगफरत इन मगफिरत सब उनके लिए लोग सब बख्शिश के लिए अजर मग़फ़िरत है, और बदला है मुस्तक़िल रहमत वाला। अजर है दायमी अजीम। ठीक है ना, पढ़ दें अब नीचे।
بے شک وہ سب لوگ اپنی آوازوں کو پست کرتے ہیں، اللہ کے رسول کے پاس انہی لوگوں کے دلوں کا اللہ نے امتحان لیا، تقویٰ کے لیے ان سب کے لیے مغفرت ہے اور مستقل عظیم بدلہ ہے۔ ٹھیک ہے جی، چلیں اس میں اب دیکھتے ہیں اردو کے الفاظ۔ پہلے دو تو جو ہیں یہ آپ کے 1.5% میں چلے گئے، ٹھیک ہے، تو آگے چلیں۔ وضو، ٹھیک ہے، اسوات، اسوات، ٹھیک ہے، رسول، ہاں رسول، رسول، اللہ، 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 تہن، امتحانہ، اللہ، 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 قلوب، قلوب، تقوی، تقویٰ، مغفرت، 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 اجر، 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 عظیم، اجر عظیم، عظیم۔ عظیم۔ ٹھیک ہے۔ باقی زیادہ تر جو ہیں وہ 1.5% میں ہے، یا جمع کی علامت ہے، یا لہم میں یا قلوبہم میں وہ ہے پروناؤن جسے کہتے ہیں۔ ٹھیک ہو گیا جی، چلیں یہاں پہ ہماری پہلی آیت ختم ہوگی، اب ہم دوسری شروع کرتے ہیں۔ اچھا جی، یہ بھی چھوٹی ہے لیکن اس میں اب ہم آہستہ آہستہ جیسے گرامر کے جو اصول ایک نارمل پڑھایا جاتا ہے وہ تو اسم فعل حرف سے شروع کیا جاتا ہے، پہلے اسم کی تفسیر بتائی جاتی ہے، ہم صرف وہ گرامر اس طرح بتاتے ہیں جو جیسے جیسے آیتوں میں آتی جاتی ہے، ٹھیک ہے نا، تو وہ سیکوینس وہ نہ ہو جو نارمل گرامر پڑھائی جاتی ہے۔ چلے تلاوت کوئی ایک کر دے۔ إن الذين ينادونك من وراء الحجرات أكثرهم لا يعقلون۔ جزاک۔ ایک چیز شروع میں بتائی تھی میں نے پہلے انٹروڈکشن میں، دوبارہ ریپیٹ کر دیتا ہوں۔ دیکھیں جو بسم اللہ ہے نا، جب ہم نے بسم اللہ پڑھی تھی تو بسم اللہ کی یہ حدیث ہے کہ کوئی کام کرنے سے پہلے آپ بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ لیا کریں، ٹھیک ہے۔ لیکن قرآن کی تلاوت کے بارے میں اللہ تعالیٰ نے، مطلب مجھے وہ آیت نہیں پتہ کہاں ہے، فاستعذ باللہ، ٹھیک ہے، جب بھی آپ قرآن پڑھنے لگو تو اللہ کی پناہ مانگ لیا کرو شیطان مردود سے، ٹھیک ہے، فاستعذ باللہ من الشیطان الرجیم۔ تو اس لیے جب بھی ہم، جو کہ ہم تو ایکسپلین کر رہے ہیں، معنی کر رہے ہیں، تو جب بھی کوئی آیت کی تلاوت کرے نا تو اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم ضرور پڑھ لیا کرے، ٹھیک ہے، اس کو روٹین بنا لیں کہ جب بھی تلاوت کرنی ہو نا اس سے پہلے اعوذ باللہ ضرور پڑھنے کی۔ باقی بسم اللہ تو ہم نے سٹارٹ میں پڑھ لی اور ہماری کلاس چل رہی ہے، ٹھیک ہے۔ انا ہم پڑھ چکے ہیں، کیا مطلب تھا؟ بے شک، بے شک، بے شک، بے شک، بے شک، ہاں، اللہ زینہ، جو سب جو لوگ، لوگ وہ جو سب لوگ، سب، ٹھیک ہے۔ اچھا پھر ہم نے پڑھا تھا التین، الف تا یا نون، الف مطلب میں، تا تم، یا میں وہ، تم، نون ہم۔ ٹھیک ہے۔ تو آج ہم علامت حال، وہاں تو ہم نے صرف یغزونہ کا ویسے علامت پڑھی تھی نا، اب ہم تھوڑی سی اس کی پوری وہ ٹیبل کریں گے، ٹھیک ہے، فعل حال کا یا فعل مضارع کا، کیونکہ یہ پہلے آ رہے ہیں، اس کے بعد جو آ رہا ہے نا لفظ، تو اس کی وجہ سے ینادونہ کا، تو وہ مضارع ہے، تو اس لیے پہلے ماضی سے پہلے ہم مضارع کر رہے ہیں، ٹھیک ہے۔ تو خرجہ ایک ورڈ ہے، ٹھیک ہے، اردو میں بھی خروج بھی ہوتا ہے، اخراج بھی ہوتا ہے، اردو میں بولا جاتا ہے، جس کا مطلب ہوتا ہے نکلنا، ٹھیک ہے۔ تو اس کو لے کے ہم چلیں گے۔ تو پہلا لفظ ہے تخرج، تو کیا ترجمہ ہو جائے گا؟ تم ایک تم مذکر نکلتے ہو، نکلے، تم نکلتے ہو، یہ نکلے ہوگا یا نکلتے ہو؟ نکلتے ہو، نکلتے نکلتے ہو، ہو، نکلتے ٹھیک ہو، ہے نا، کیونکہ یہ فعل حال، ٹھیک ہے، نکلے ہوتا تو پھر کچھ اور ہوتا، پھر علامت مضارع نہ لگی ہوتی، پہلے تا نہ ہوتی، ٹھیک ہے نا، تو تا کی وجہ سے خراجہ یہ ہے کہ ہوتا، فعل خراجہ تو ہاں وہ ماضی ہوتا ہے، تو مضارع جو ہے وہ ہے تخرج۔ اب اس میں کیا ہوتا ہے کہ شروع میں علامت مضارع لگتی ہے، اس کے بعد جزم ہوتی ہے، اینڈ والے پہ پیش ہوتی ہے، تو یہ پیٹرن چلے گا ہمارا سارے آگے جو الفاظ آئیں گے، ٹھیک ہے۔ تو یہ ایک ہو گیا تخرجون،
तुम सब निकलते हो। निकलते हो, सब मुज़क्कर तुम निकलते सब हो। मुज़क्कर निकलते हो। होगा मुज़क्कर ही, ठीक है ना, क्योंकि four मुअन्नस के fingers, लिए और आ जाएगा, four words. ठीक है ना। यखरुजु, वो वो निकलता है। वो निकलता है। मुज़क्कर निकलता वो है। निकलता है। एक मुज़क्कर निकलता है। क्योंकि लफ्ज़ी तर्जमा करें, अदरवाइज वो निकलता है में ऑटोमेटिकली अंडरस्टूड है कि ये मुज़क्कर की ही बात हो रही है, ठीक है ना। लेकिन जहाँ चूंकि लफ्ज़ी प्रैक्टिस कर रहे हैं ना, तो वो फिर या का मतलब वो एक मुज़क्कर ही हम लेंगे। यखरुजूना, वो सब निकल वो सब मुज़क्कर निकलते हैं। वो सब मुज़क्कर निकलते हैं। चले, अच्छा, उसके बाद अब तर्जमा करें और साथ फिर इशारा बताएंगे। तखरुजू, वो एक मुज़क्कर निकलता है। वो एक मुज़क्कर निकलता है। ये वो तुम है या एक तुम है? मुज़क्कर निकलते हो। तुम एक मुज़क्कर और निकलते सामने हो। की तरफ दाएं हाथ का एक फिंगर, एक उंगली। एक उंगली का, ठीक है ना। तो ता तुम के लिए है, या वो के लिए होता है। तो तखरुजूना, तुम सब मुज़क्कर निकलते हो। चार उंगलियों का इशारा की सामने की तरफ। सामने की तरफ। यखरुजू, सीधे हाथ की तरफ एक उंगली का वो इशारा। एक मुज़क्कर निकलता है। वो एक मुज़क्कर निकलता है, सीधे आपको एक उंगली, ठीक है। यखरुजूना, सीधे वो हाथ की वो तरफ सब चार उंगलियां मुज़क्कर निकलते हैं। चार उंगलियां ठीक है, सामने की तरफ, बाएं दाएं तरफ की। बाएं की तरफ, ठीक है, बाएं की तरफ, क्योंकि पहले तर्जमा किया करें फिर इशारा बताया करें, ठीक है ना, वरना मिक्सअप हो जाए। तो आधे तर्जमा कर रहे हैं, आधे इशारा बता रहे हैं। अच्छा, अब आ गया अखरुजू। मैं निकलता हूँ। मैं मैं एक निकलता हूँ। मुज़क्कर निकलता हूँ। अच्छा, इसमें मुज़क्कर मुअन्नस कहने की जरूरत नहीं है। मुअन्नस करेगी तो लेफ्ट हैंड इशारा करेगी अपने लिए, और मर्द राइट हैंड यूज करेगा। लेकिन तर्जुमा हम क्योंकि तस्वीर में अब राइट हैंड दिखा रहे हैं, तो इसलिए हम निकलता हूँ कर रहे हैं। अदरवाइज मुअन्नस भी कहेगी अखरुजू, और मैं निकलती हूँ, तर्जुमा भी हो जाएगा, ठीक है। तो और हम निकलती हैं या हम निकलते हैं, ठीक है ना। अखरुजू, हम निकलते हैं। हम निकलते हैं। तो इसमें मुज़क्कर मुअन्नस की तशख़ीस नहीं होती, ये दोनों के लिए ही सेम यूज होता है। अच्छा, अब तर्जुमा और इशारा। अखरुजु एक मैं उंगली निकलता हूँ, अपनी तरफ। निकलती हूँ। अपनी नखरुजू, मैं हम निकलता हूँ निकलते एक हैं। अपनी तरफ। हाँ, पहले और तर्जुमा किया करें फिर इशारा बताएं, ठीक है। नखरुजु, नखरुजु, हम मैं निकलते हैं। निकलता हूँ। हम हम निकलते हैं चार चार उंगलियां उंगलियां अपनी अपनी तरफ। तरफ। अपनी तरफ। अब लफ्ज है तखरुजीना। वो एक मुअन्नस निकलती है। वो कैसे हो गया, ता के साथ आप वो एक कैसे हो गया? मुअन्नस निकलती तुम हो। तुम एक तुम एक तुम मुअन्नस एक निकलती मुअन्नस हो। निकलते मुअन्नस हो। निकलती हो। ठीक है। अच्छा, ये थोड़ा मुश्किल होता है। माजी वाले में ना मुज़क्कर मुअन्नस में ज़्यादा आसानी से समझ आ जाती है, याद भी रहता है। वाले में ना काफ़ी चीज़ें मिक्सअप होती हैं, तो इसलिए ये आपको थोड़ी सी इस पे मेहनत ज़्यादा करनी पड़ेगी। लेकिन हम बार बार आपको करवाएंगे, तो इंशाल्लाह ये आपको पक्का याद हो जाएगा। देखो, हमने मुज़क्कर के लिए कहा था तखरुजू, ठीक है, और यहाँ पे मुअन्नस के लिए तखरुजीना लग गया, हालांकि बाकियों के लिए वाव नून या नून लगता था जमा के लिए, ठीक है ना। तखरुजूना हम कहते थे, यखरुजूना। तो यहाँ पे तखरुजीना है, तो ये एक मुअन्नस के लिए है। तो ये चीज़ें टेबल आपको मिल जाएगा, ये स्लाइडें और ये रिकॉर्डिंग भी होगी, तो ये आपने रजिस्टर कर लेना। अभी जब पूरा वो आएगा ना, तो फिर आप देख लेना। तखरुजना, तुम सब तुम सब मुअन्नस मुज़क्कर निकलती हो। तुम सब मुअन्नस निकलती हो। मुअन्नस निकलती हो। ठीक है। अच्छा, अब तखरुजू, वो एक मुअन्नस निकलती है। ठीक है। अब यही तखरुजू हम पहले पढ़ के आए थे, तुम एक मुज़क्कर के लिए भी। तो ये फिर आयतों के अंदर ना आपको पता चल जाएगा कि यहाँ जिक्र तुम एक मुज़क्कर का हो रहा है या वो एक मुअन्नस का हो। तो ये थोड़ा सा ये वाला मुश्किल मरहला है, बट इंशाल्लाह उसके बाद आप देखेंगे कि आपको ये चीज़ें समझ आनी शुरू हो जाएगी। यखरुजना, वो सब मुअन्नस निकलती हैं। वो सब मुअन्नस निकलती हैं, ठीक है, बाएं हाथ को। अब करें तर्जमा।
तुम एक मुअन्नस निकलती हो। इशारा बाएं बाएं हाथ हाथ की एक हाथ उंगली। की एक उंगली सामने की तरफ। सामने की तरफ, ठीक है। सामने की तखरुजना तुम सब तुम मुअन्नस सब निकलती हो मुअन्नस निकलती हो। और उंगलियां सामने की तरफ। उंगली सामने। अब है तखरुज, तब वो सब मुअन्नस निकलती हैं। वो एक एक मुअन्नस मुअन्नस निकलती निकलती है, है। बाएं हाथ का एक इशारा, उंगली बाईं तरफ एक उंगली। ठीक है। यखरुजना वो वो सब सब मुअन्नस मुअन्नस निकलती हैं, बाएं लेफ्ट हाथ हैंड का बाएं इशारा चार दर्शाता चार उंगलियां उंगली लेफ्ट साइड सामने की पे। तरफ इशारा। ठीक है। अब देखिए, पहले में भी ता थे, दूसरे में भी ता थे, ये पिंक कलर जो है तुम के लिए था, ठीक है। अब यहाँ पे भी एक्चुअली तखरुज आ रहा है, और लेकिन तर्जमा वो एक मुअन्नस। तो ये जो है ना, बस अरबों ने अब जैसे कर दिया, क्योंकि अरबी तो 5,000 साल पुरानी चली आ रही है। ये ग्रामर जो है, ये तो मतलब इस्लाम के आने के भी 100 साल बाद, जब अजमियों में कुरान किया, पढ़ना उन्होंने शुरू किया, तो उनको जरूरत पड़ी, तो इसलिए ये ग्रामर टेबल बाद में बने। तो जिस तरह अरबों ने अब इस्तेमाल कर रहे थे, हम उसको तो चेंज नहीं कर सकते थे रूल, कि यहाँ पे भी अखरूजू लगा देते, ठीक ना। तो सो इसको इसी तरह अब आपने एक्सेप्ट करना। कुरान स्पोकन लैंग्वेज है, जो अरब जिस तरह बोलते थे, कुरान उसी तरह नाजिल हुआ। उसमें भी जो वहाँ की इस्तेमाली ज़बान थी, वही कुरान में आई है, ठीक है। अच्छा, युनादूना का ये हमारा एक्चुअल लफ्ज था, जिसके लिए हमने ये सारी प्रैक्टिस की है। अब इसको अलग करें। या अलग हो जाएगा, मदारे की अलामत है, और वाव नून जमा की अलामत, और का जो है वो और दूना और का अलग हो जाएगा। अच्छा, दूना नहीं, पहले वाव नून था, ठीक है। युनादूना एक्चुअली एक है। का जो है ना, पहले जमीर, मतलब सीक्वेंस में भी ना पहले जमीर को अलग कर लेते हैं, ठीक है, क्योंकि वो इस लफ्ज का हिस्सा नहीं है, ये अटैच्ड प्रोनाउन है। अब जो पीछे वर्ब रह गया हमारे पास, या फेल जो है, वो युनादून है। अब इसकी आपने जो ब्रेकअप बताई वो थी कि या पहले आ गया, फिर वाव नून था, तो बीच में रह गया नाद। बाकी आपने सारे पढ़े हुए हैं। या का क्या मतलब है? वो वो। वो वाव नून का वो सब में है। वो वो सब जमा की, ठीक है, वाव नून जमा की हो गई। का क्या मतलब है? आप, तुम्हारे तुम्हारे या सामने तुम, ठीक है वाला ना, आप। तुम एक तुम मुजक्कर, ठीक है। तो वो ना जमा, तुम एक मुजक्कर में पता है। अब लफ्ज है बीच में नाद, ठीक है। अब नादा जो है ना, ये सो पहली चीज तो ये है कि ये फेले हाल है, क्योंकि अलामते मुजारे है शुरू में, ठीक है ना। तो दूसरा ये है कि नाद जो है, ये उर्दू में भी इस्तेमाल होता है, निदा भी उर्दू में इस्तेमाल होता है, मुनादी भी उर्दू में इस्तेमाल होता है, ठीक है। तो उर्दू में वो आगे जाके हम बताएंगे कि ये जो मीम या ये लगा ली गई है ना, ये इसका भी एक सीक्वेंस होता है। नॉर्मली मीम शुरू में लगा के हम उर्दू में लफ्ज बना लेते हैं, अलग कहीं भी लग सकता है, या जो है ना वो अमूमन आखिर पे लगता है। तो इसी तरह ये हम ऐड करके ना, जैसे हमने पीछे इम्तहान पढ़ा था, तो नून से पहले अलफ लगा के हमने उर्दू में इम्तहान बना लिया। इससे यहाँ मुनादी है, तो शुरू में मीम भी लगा लिया, या भी लगा लिया। निदा में हमने एंड पे अलफ लगा लिया। तो ये इस तरह अलफ में कुछ हरूफ लगा के हम उर्दू में उसका लफ्ज बना लिया हमने। तो उसी तरह चल रहा है, ठीक है। नादा का मतलब होता है बुलाना, ऐलान करना या कराना, दोनों ही होता है। या जोर जो है ना, वो अगर कोई खामोशी से करेगा तो उसको फिर बताया जाएगा। कुरान में आयत आती है जहाँ हजरत जकरिया ने अल्लाह ताला से किया खुफिया, मतलब ना कि विस्परिंग। अदरवाइज नादा जो है ना, ये मुनादी जो है, ऐलान करना, ये ऊंची आवाज में ही होता है, ठीक है। तो नादा हो जाएगा फेले माजी के उस एक मुजक्कर ने पुकारा। तो युनादा क्या हो जाएगा फिर? वो एक मुजक्कर वो पुकारता एक मुजक्कर पुकारता पकारता है। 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 ठीक है। अच्छा, और का यहाँ पे जमीर मुतसिला यानी अटैच प्रोनाउन है, यानी तुम एक मुजक्कर, यहाँ पे जिक्र किया जा रहा है हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का, ठीक है। अच्छा, अब हम प्रैक्टिस करते हैं। तो नादा माजी का लफ्ज था, तो क्या मतलब था इसका? उसे एक एक मुजक्कर ने मुजक्कर ने पुकारा। पुकारा। उसे एक ऐलान करना। मुजक्कर ने पुकारा।
युनादू उसमें एक उसे मुज़क्कर है, एक मुज़क्कर पुकारता वो है। एक मुज़क्कर पुकारता है। वो एक मुज़क्कर पुकारता है। ठीक है, और युनादूना वो सब वो मुज़क्कर सब पुकारते मुज़क्कर हैं। पुकारते हैं। वो सब ठीक है ना, मुज़क्कर पुकारते ठीक है ना। तो इस तरह तर्जुमा आपका, आपको मतलब बेसिक से आप ऐड ऑन जो है ना वो करके तो तर्जुमा बना लेते हैं। ठीक है, तो युनादूना का मतलब फिर क्या हो गया? वो सब मुज़क्कर आपको सब पुकारते मुज़क्कर हैं। आपको पुकारते हैं। ठीक है, वो हैं तो आपको, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को। ये यानी ठीक हो गया जी। चलें अब करें किता का तर्जुमा, इन्नल्लज़ीना युनादूना का। बेशक वो सब लोग जो सब लोग पुकारते हैं आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को। ठीक है, वो सब को पुकारते हैं। अब बा मुहावरा हो जाएगा, बेशक जो लोग तुमको पुकारते हैं, यानी बेशक जो लोग आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बुलाते हैं। ठीक है। ये तो पहला किता हो गया, सेंटेंस का एक फ्रेज जिसे कहते हैं ना, ये वो है। मिन मिन फ्रॉम मिन से हाँ, मिन जानिब, ठीक है ना, मिन जानिब हज़रत दावतनामा, तो से। वरा, वरा भी उर्दू में इस्तेमाल होता है। ठीक है, हम कहते हैं मावराए अदालत कत्ल हो गया, यानी वरा का मतलब है पीछे, जो सामने ना हो या नजरों से ओझल हो, उसको वरा कहा जाता है। ठीक है, तो यहाँ पे मतलब घर के पीछे का मतलब घर के बाहर से। ठीक है, अच्छा। अल हुजरात, ठीक है, अल हुजरात में हमने अभी तक तो जो जमा पड़ी थी ना वो वाव वाले वाव नून वाव और यानून था ना, तो अलिफ ते भी जो भी है ये भी जमा होती है। ठीक है, और ये हुजरा की जमा है हुजरात। तालबा की जमा क्या हो जाएगा? तालिबात। तालिबात। मुस्लिम, हाँ, मुस्लिमा की क्या जमा हो जाएगी? मुस्लिमात। मुस्लिमात। ठीक है ना, तो गोल ता जो है ना वो अलिफ मुस्लिमात। ते के साथ जमा होती है। अच्छा, हुजरा जो होता है मतलब या तो हुजरात जो है ये कमरे, रहाइश, मंजिल। और उन दिनों के ज़माने में हुजरा जो है वो टेंट भी हो सकता था, घर भी होते थे अरबों के। तो अल हुजरात हो गया खास रहाइश गाहें, यानी स्पेसिफाइड कर दी गई हैं कि क्योंकि अब वो पुकार रहे थे हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को, तो अल हुजरात भी फिर उन्हीं के घर थे। ठीक है ना, तो अल हुजरात हुजरा से। अच्छा, सो क्या तरीका है कि अगर आखिर में गोलता हो तो ऐसा लफ्ज अमूमी तौर पे मुअन्नस मुअन्नस होता है। होता है। ठीक है, लेकिन कोई जरूरी नहीं है, जैसे उसामा, खलीफा, अब ये मुअन्नस नहीं है, लेकिन इनमें भी गोलता आखिर पे आ रही है। ठीक है, और इसकी जमा जो है गोल ताल की जगह आप अलिफ और ता लगाते हैं तो वो बन जाती है, तो हुजरा से हुजरात। ठीक है, अच्छा, तालबा से मैं पहले ही पूछ चुका हूं, क्या था? तालिबात। पहले बात मुस्लिमा से, मुस्लिमात, मुस्लिमात। हसना से, हसनात, हसनात। ठीक है ना, तो गोल था अलिफ ते में बदल गई। अच्छा, फिर हमने ये भी पढ़ लिया था, क्या था किताबुल्लाह का तर्जुमा क्या था? अल्लाह की की किताब। अल्लाह की किताब। और रसूलुल्लाह, अल्लाह के के रसूल, अल्लाह के रसूल। कलमुत तालिब, इल्म की कलम। कलम। ठीक हो गया जी। सो रूल क्या था कि अगर इसम नकरा और इसम मारफा एक साथ आ जाएं तो क्या होता है कि अरबी में इसम नकरा पहले और मारफा बाद में, इसम मारफा पहले और और उर्दू उर्दू में में इसम मारफा पहले और इसम नकरा बाद में, और मियान में और का के की। हाँ, बीच में का की के या का के की लगा देते हैं। ठीक है जी। अब ये लफ्ज है वराल हुजरात। ठीक है, तो अल हुजरात अल की वजह से मारफा बन गया, खास हो गया। ठीक है, तो ये प्रॉपर नाउन, और वरा हो गया पीछे घर। तो इसका तर्जुमा करते हुए हम क्या करेंगे, हुजरात का को पहले ले आएंगे और वरा का तर्जुमा बाद में करेंगे। तो तर्जुमा किस तरह हो खास जाएगा फिर? गुजरात। गुजरात के खास पीछे से, गुजरात के पीछे। ठीक है, खास हुजरात के पीछे से। गुजरात के
من ورائل حجرات کیا ہو جائے گا؟ سے خاص حجرات حجرات کے پیچھے سے پیچھے سے ٹھیک ہے، لفظی ہو گیا سے پیچھے خاص رہائش گاہیں، اور ترجمہ ہو گیا خاص رہائش گاہوں ہاں کے پیچھے سے، رہائش گاہوں کے پیچھے سے. یعنی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے رہائش گاہ کے باہر سے. ٹھیک ہے. اچھا، اکثر ہم اس کو بھی الگ کریں. اکثر ہم اکثر اور ہم. ٹھیک ہے، ہم کا مطلب کیا تھا؟ وہ وہ سب سب وہ سب مذکر ٹھیک ہے، اور اکثر وہ اردو میں سب استعمال ہوتا مذکر ہے. زیادہ ٹھیک ہے، زیادہ تر ہاں، اکثریت، کثرت، یہ سارا اکثر اردو میں ہم استعمال کرتے ہیں. ٹھیک ہے، اور ہم وہ سب ہو گیا. تو اکثر و ہم کا پھر کیا ہو جائے گا؟ ان میں سے اکثر ان میں ان سے میں سے اکثریت. اکثریت. ٹھیک ہے. لا، یہ اردو میں بھی ہم پڑھ چکے ہیں، لا حاصل، لا جواب، لا تعداد. تو کیا مطلب ہوتا ہے؟ نہیں نہیں منع نہ نہ منع. منع کرنا. ٹھیک ہے نا. اچھا، یا کے لون اس کو بھی الگ کریں. یا الگ یا یا الگ دوبارہ کا مدارے کی این لام علامت، قاف، این قاف لام واو نون جمع کی علامت. باون جمع کے عقل. علاوہ یا علامت مضارع ہو گئی، اور بیچ میں ہے عقل. ٹھیک ہے، تو عقیدہ. عقل کا مطلب ہوتا ہے سمجھ بوجھ. ٹھیک ہے، تو یا کے لون ہو گیا. وہ سب سب عقل عقل رکھتے وہ ہیں. سب عقل رکھتے ہیں. ٹھیک ہے، چلے مشق کرتے ہیں. ٹھیک ہے، آ کے لو اب یہ تین کے حساب سے ہے، تو آ کے لو کا کیا مطلب ہو جائے گا؟ میں عقل رکھتا ہوں. میں عقل رکھتا ہوں. ٹھیک ہے، اور تا کی لو؟ تم عقل رکھتے ہو. عقل رکھتے ہو. ایک ایک مذکر مذکر عقل رکھتے ہو. ٹھیک ہے، یا کی لو؟ میں وہ ایک مذکر وہ عقل ایک رکھتا ہے. مذکر عقل وہ ایک رکھتا ہے. مذکر عقل رکھتا ہے. ٹھیک ہے، نا کی لو؟ ہم سب ہم عقل رکھتے ہیں. ہم مذکر مؤنث عقل رکھتے ہیں. ٹھیک ہے نا، تو ہم عقل رکھتے ہیں. اچھا، اب دیکھیں تاکلو یہاں ہے، تم ایک مذکر عقل رکھتے ہو، کیونکہ ہم یہ سارے مذکر کی باتیں کر رہے ہیں. ادروائز یہی تاکلو مؤنث کے لیے ہو جائے گا، تو پھر ہو جائے گا وہ ایک مؤنث عقل رکھتے ہیں. ٹھیک ہے، تو یہ تھوڑا سا آپ کو یاد رکھنا ہوگا کہ یہ والا جو ہے نا دونوں کے لیے استعمال ہوتا ہے. اچھا جی، تاکلون وہ مؤنث وہ عقل سب تم سب مذکر مذکر عقل رکھتے ہیں. وہ ہوئے گا. سب تا کس کے مذکر لیے ہوتا ہے؟ تم سب مذکر. تم سب مذکر عقل رکھتے ہو. ٹھیک ہے، یا کے لون؟ وہ سب مذکر عقل رکھتے ہیں. وہ سب مذکر عقل رکھتے لا یا کے لون؟ وہ سب مذکر سب عقل نہیں مذکر رکھتے. عقل وہ نہیں رکھتے. سب مذکر عقل نہیں رکھتے. ٹھیک ہے، یہ اب یہ بالکل فعل حال کا ہی ہے کہ یہاں پہ منع کرنے کے لیے نہیں آ رہا ہے، یہاں انفارمیشن کے طور پہ آ رہا ہے کہ وہ مذکر عقل نہیں رکھتے. ٹھیک ہو گیا جی. تو اکثر ہم لا یعقلون کا کیا ترجمہ ہو جائے گا؟ اکثریت عقل نہیں ان میں سے رکھتے. عقل سے نہیں رکھتی ہے. اکثر عقل نہیں رکھتے. وہ سب عقل رکھتے ہیں. یہ لفظی ترجمہ ہو گیا، اور با محاورہ ہو گیا. ان میں سے زیادہ تر عقل نہیں رکھتے. ٹھیک ہو گیا جی. چلیں اب کریں آیت کا ترجمہ، سارے مل کے کریں اسی طرح جیسے کتا کا میں نے کہا تھا کہ ان الذین ینادونک من وراء الحجرات اکثرهم لا یعقلون، اس طرح آپ ترجمہ کریں. بے شک وہ لوگ بے شک وہ لوگ جو جو سب پکارتے لوگ پکارتے ہیں من وراء آپ کے الحجرات، خاص رکھتے ہیں حجرے کے پیچھے سے آپ کے خاص بلاتے ہیں پیچھے سے آپ کو اکثر خاص رہائش گاہوں کے باہر سے، ان وہ میں سب سے عقل اکثر رکھتے وہ ہیں. سب عقل نہیں رکھتے. تو ایک بندہ پڑھ دے یہ ترجمہ. بے شک جو لوگ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو پکارتے ہیں رہائش گاہوں کے پیچھے سے، ان میں سے زیادہ تر عقل نہیں رکھتے. ٹھیک ہے، چلیں اردو کے الفاظ دیکھتے ہیں. نادو نادو من ورا، حجرات، حجرات، رات، اکثر، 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 لا، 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 عقل قل. عقل.
ٹھیک ہے. باقی یا وہ ہے 1.5% میں ہے، یا پھر ضمیر ہے، کا بھی ضمیر ہے، ہم بھی ضمیر ہے، اور یا اور واو نون جو ہے یہ آپ کی فعل حال کی علامت ہے. ٹھیک ہو گیا جی. چلیں یہ بھی ہماری ہوئی. اب ہم یہ بھی چھوٹی ہے، ٹھیک ہے نا. اسی کا چونکہ اسی سے کنٹینویشن ہے جو ابھی ہم پڑھ کے آئے ہیں نا، کہ ان میں سے اکثر نہیں رکھتے جو پکارتے ہیں آپ کو حجروں کے باہر سے. ٹھیک ہے. اس سے پہلے ایک ویسے ہی ہے آیت ہے یہ سورۃ النساء کی. پڑھ دیں، کوئی تلاوت کر دیں. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم أفلا يتدبرون القرآن ولو كان من عند غير الله لوجدوا فيه اختلافا كثيرا صدق الله العظيم. پڑھ دیں ترجمہ بھی. کیا یہ لوگ قرآن پر غور نہیں کرتے؟ اگر یہ اللہ کے سوا کسی اور کی طرف سے ہوتا تو اس میں بہت کچھ اختلاف بیانی پائی جاتی. ٹھیک ہے. یہ ایک ویسے ہی ایک مطلب وہ دیا ہے. اصل میں ہماری آیت اب یہ ہے. کوئی اور کر دے اب تلاوت آیت کی. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم ولو أنهم بسم الله الرحمن الرحيم ولو حتى تخرج إليهم لكان خيرا لهم والله غفور رحيم. صدق ٹھیک ہو گیا الله. جی. چلیں. اچھا واو ہم پڑھ چکے ہیں. اور ٹھیک ہے. جن کے پیچھے اذان شروع ہوگی ہے عشاء کی وہ میوٹ کر لیں. لو اگر ٹھیک ہے. یہ بھی 1.5% میں ہے. انہم اس کو الگ کریں. بے شک وہ بے سب شک وہ سب بے ہم شک وہ سب مذکر. وہ سب ترجمہ مذکر نہیں کہا. پہلے میں نے بریک اپ مانگا تھا. انا ہم. اب ترجمہ کریں جو آپ کر رہے ہیں. بے شک وہ سب مذکر بے شک وہ سب. ٹھیک ہو گیا جی. چلیں. اب جس طرح وہاں فعل حال کا ہم نے پڑھا تھا نا، تخرجینا، اب ہم ماضی کا پڑھیں گے خراجہ. ٹھیک ہے. تو جو ہمارا ہوتا ہے نا فعل ماضی بیسک سٹارٹ ہوتا ہے اور 3 حرفی ہی منیمم ہوتا ہے. 2 سے شروع نہیں ہو سکتا. 3 یا اس سے زیادہ ہو سکتے ہیں. تو اسی پیٹرن پہ فعلا ہے، فتح ہے. آہستہ آہستہ جیسے جیسے ہم آگے جائیں گے پڑھتے جائیں گے. ظلمہ. ٹھیک ہے. تو خراجہ نکلنے کے پوائنٹ آف ویو سے ماضی کا ہے. ٹھیک ہے. تو اب یہ ہے لفظ خرجتا. ترجمہ تم ایک وہ مذکر نکلے. تم نکلے وہ نکل نکلے. ٹھیک ہے. تا تم کے لیے. ٹھیک ہے. وہاں پہ تا فعل حال میں شروع میں آ رہا تھا فعل کے. یہاں پہ ماضی میں فعل جو ہوتا ہے وہ اسی طرح رہے گا. سارا کوئی علامتیں اینڈ پہ بدلیں گی. جو تم، میں، وہ یا جمع یا جو کچھ بھی ہوگا وہ بعد میں آئے گا. اس میں علامت مضارع پہلے آ رہی تھی، جمع بعد میں آ رہی تھی، جو ہم نے پچھلی آیت میں پڑھا. ٹھیک ہے. تو خرج تم سب مذکر تم نکلے. سب مذکر نکلے. ٹھیک ہے. خراجہ وہ ایک نکلا مذکر وہ ایک نکلا. مذکر وہ نکلا. ایک مذکر نکلا. خرجو وہ سب مذکر نکلے. سب مذکر نکلے. سب مذکر نکلے. اب کریں ترجمہ اور ساتھ اشارہ بتائیں گے. خرجتا تم ایک مذکر ایک نکلے. مذکر نکلے. سامنے کی طرف ایک سامنے ایک اشارہ. ابری. خرج تم سب نکلے. تم سب مذکر نکلے. تم دو چار مذکر انگلیاں نکلے. سامنے کی طرف 4 انگلیاں. تو ابھی تک ہم نے پڑھایا ہی نہیں ہے. ٹھیک ہے. 2 کا ہم نے سیگا نہیں پڑھایا. تو واحد اور جمع ہی کر رہے ہیں ابھی ہم. خرج تو وہاں لکھا ہوا ہے نا. کہاں لکھا ہوا
तो माँ तो नहीं है, तुम है। हाँ, तो जज्म होनी जब चाहिए थी, लेकिन वो माँ होता तो जज्म अलिफ भी होता साथ, ठीक है। तो माँ जो है ना दो के लिए, ये आपकी सही है, यहाँ जज्म होनी चाहिए, ठीक है। मैं इसको कर लूंगा बाद में, ठीक। जज़ाकल्लाह। अच्छा, तो इसका इशारा क्या था, खरज तुम? तुम राइट सब हैंड मुजक्कर चार उंगलियों का सामने की तरफ, चार उंगलियां सामने की ओके, तरफ है, खराजा। वो वो मुजक्कर वो निकला। एक मुजक्कर निकला। निकला, सीधे हाथ राइट की तरफ एक उंगली का इशारा। ठीक है, और सीधे खरजू? हाथ का दाईं तरफ एक, वो वो सब सब वो मुजक्कर सब निकले। मुजक्कर निकले, चार राइट उंगलियों का हैंड की इशारा चार राइट की उंगलियां तरफ। राइट साइड पे। खरज तू? खरज तू, मैं एक मैं मुजक्कर निकला। निकला। मैं निकला, रजना? हम निकले। हम निकले। हम निकले, हम निकले। ठीक है, खरज तू? मैं निकला। मैं निकला, खरजना, हम अच्छा, निकले। एक उंगली का इशारा अपनी तरफ, एक उंगली का अच्छा, इशारा। ठीक है। खरजना हम निकले। हम निकले, हम निकले, चार उंगली उंगलियों का इशारा अपनी तरफ। अपनी तरफ। अब बाएं हाथ से, खरज ती? वो एक एक तुम एक मोहल्ले से निकली, मुअन्नस निकली, तुम एक मुअन्नस। तुम एक तुम मुअन्नस एक निकली ना, वो नहीं हो सकता ना। देखिए, हमने कहा था खरज ता, तुम एक मुजक्कर, तब वहां का और की लगाए थे ना जेर के साथ, सौतो का सौतो की। तो इसी तरह खरज ता, तुम एक मुजक्कर निकले, और खरज ती, तुम एक मुअन्नस निकली, ठीक है ना। अच्छा, फिर था वहां खरज तुम था, तुम सब मुजक्कर निकले, तो यहाँ खरज तुन्ना है। तुम सब मुअन्नस निकले। तुम सब मुअन्नस सब निकली, मुअन्नस निकली। ठीक है। अब खराजत, वहाँ खराजा था तो वो एक मुजक्कर निकला, यहाँ पे है वो एक खराजत, मुअन्नस निकली। एक मोनस निकली एक लेफ्ट मुअन्नस साइड की, निकली एक लेफ्ट उंगली साइड। लेफ्ट साइड पे। ठीक है वो ना। एक मुअन्नस। खरजना, वो सब वो सब वो वो मुअन्नस सब निकली। मुअन्नस निकली, लेफ्ट हैंड की चार उंगलियां लेफ्ट साइड पे। ठीक है ना, वो सब मुअन्नस निकली। अच्छा, एक चीज का ख्याल रखना है कि खरजना बोलना है, खरजना बोला ना तो वो फिर हम निकले हो जाएगा, क्योंकि अगर इसको लंबा कर दिया ना तो फिर अलग भी आप बोल रहे होंगे, ठीक है। तो इसलिए उतना बोले बस, खरजना, कि वो सब मुअन्नस निकली, ठीक है। खरजती? तुम एक मोनस निकली, लेफ्ट हैंड इशारा, की एक उंगली सामने की तरफ। ठीक है। खरजतुन्ना? तुम सब मोनस निकली, मुअन्नस लेफ्ट निकली। हैंड की चार उंगलियां चार सामने उंगलियां की तरफ। सामने की तरफ। खरजत? वो वो एक एक मुअन्नस मोनस निकली, वो निकली, एक लेफ्ट हैंड की एक उंगली लेफ्ट साइड पे। खरजना? वो सब मुअन्नस निकली। वो वो सब सब मुअन्नस मोनस निकली। निकली, लेफ्ट चार हैंड की उंगली चार उंगलियां लेफ्ट साइड पे। सबरू, अलग करें इसमें अलामात। सबर सबर वाव अलग अलिफ। बनेगा और वाव वाव अलिफ अलिफ, अलग हो फला जाएगा। गया सबर है। ठीक है। सबर और भाव अधिक। हाँ, तो ये भी अलामत हाल नहीं है, क्योंकि शुरू में कोई अलामत नहीं लगी हुई, जमा है तो एंड पे है। तो और वाव अलिफ तो वो जनरली माजी के साथ ही होता है, ठीक है। तो ये मतलब फेले माजी हो गया। अच्छा, तो अब आपने बताया कि वाव अलिफ और सबर, सबर उर्दू में इस्तेमाल होता है, ठीक है। सब्र कहते हैं रुकना, रोकना, बर्दाश्त करना, गुस्से को पीना, इंतजार करना, ये सारा कहते हैं ना, थोड़ा सब्र कर लो, दैट मीन थोड़ा इंतजार कर लो या रुक जाओ। तो सो सबारा का तर्जुमा क्या हो जाएगा? उस एक मुजक्कर ने सबर उस किया। एक मुजक्कर ने सबर किया, ठीक है, उन इसी को सब लेके अब मुजक्करों ने सब्र किया। हाँ, तो सबारू हो गया, उन सब मुजक्कर ने सबर किया, ठीक है। सबारा एक के लिए थे और सबारू जमा के लिए हो गया। चलें, इसकी प्रैक्टिस नहीं आगे है, ठीक है। वलाउ अन्ना हम सबारू का क्या मतलब हुआ फिर? और अगर बेशक उन वो सब और अगर बेशक वो सब सबर सबर हुआ, करते, सबर उन्होंने सबर किया, वो सब सबर अच्छा, सबरू। अब उसूली तौर पे लफ्जी तर्जमा यहाँ यही होना चाहिए था कि उन सब ने सबर किया, ठीक है। लेकिन चूंकि लॉ आ गया पहले, अगर यानी कंडीशनल हो गया, ठीक है ना, कंडीशनल हो गया, शर्तिया हो गया ये लॉ कि अगर वो सबर करते, ठीक है। तो इसलिए फिर यहाँ पे वो तर्जुमा हो गया, करें।
اور بے شک اگر وہ سب صبر کرتے. ٹھیک ہے، تو اس کے بعد آئے گا تو کیا ہوتا، وہ ہم آگے پڑھیں گے. ٹھیک ہے، اچھا اب اس کی پریکٹس کرتے ہیں. صبر کا کیا مطلب تھا؟ ایک مذکر نے صبر کیا. ایک مذکر نے صبر کیا. ٹھیک ہے، اچھا صبرت. ایک مؤنث نے صبر کیا. صبرتا. تو نے صبر. تم ایک مذکر نے صبر کیا. صبرتی. تم تم ایک مؤنث نے صبر کیا. صبر کیا. ٹھیک ہے، اور صبرتو. میں نے صبر کیا. میں نے صبر کیا. اچھا اب اس کو ذرا غور سے دیکھ لیں. صبر جو ہے وہ سب میں اسی طرح آ رہا ہے کہ ماضی میں اس سے پہلے کچھ نہیں لگتا، جو چینج ہے وہ بعد میں ہوتی ہے. پہلی چیز یہ. پھر یہ ہے کہ جو اس والے ہیں نا، صبرا اور صبرت. ٹھیک ہے، صبرت تا جب جزم کے ساتھ آئے تو وہ ایک مؤنث کے لیے استعمال ہوتی ہے. صبرا میں کچھ بھی نہیں ہے تو اس میں بلٹ ان وہ ایک مذکر ہوتا ہے کہ ہوا صبرا نہیں ہے لکھا ہوا، لیکن صبرا کا مطلب یہ کہ ہوا صبرا، کہ اس ایک مذکر نے صبر کیا. باقیوں میں پھر علامات لگانی پڑتی ہے کہ جزم کے ساتھ تا آیا تو مؤنث ہو گیا، تا زبر کے ساتھ آیا تو تم ایک مذکر ہو گیا، تی مطلب تا زیر کے ساتھ آئے تو تی ہو گیا تو تم ایک مؤنث ہو گئے، اور تا پہ پیش آ گئی تو اپنے لیے ہو گیا. ٹھیک ہے، یہ آپ نے اب یاد کرنا پہلی چیز. دوسرا یہ ہے کہ پہلے میں تینوں حرف جو فعل ہوتا ہے اس کے تینوں حرف پہ حرکت ہے، صبرا اور صبرت میں. اس کی جمع بھی ہو جائے تو صبرو ہو جائے گا مذکر کا. ٹھیک ہے، اور صبرتنا ہو جائے گا مؤنث کا. اچھا اب ہوتا کیا ہے کہ جو اس کے آگے تم اور میں کے لیے جو ہے نا، اس میں آگے علامت لگنے حرکت چونکہ لگتی ہے اس پہ، تو رے پہ یعنی تیسرا جو کلمہ ہوتا ہے نا صبرا کا جو لاسٹ تھا، وہ جزم میں کنورٹ ہو جاتا ہے اور وہ حرکت آگے چلی جاتی ہے. اب وہ پھر تم ایک مذکر کے لیے زبر ہو گئی اور تم ایک مؤنث کے لیے زیر ہو گئی اور پیش اپنے لیے ہوگی. تو یہ سارا کچھ جو چینجز آ رہی ہیں یہ اینڈ پہ آ رہی ہیں. یہ ہم بار بار آپ کو پڑھاتے رہیں گے، فکر نہ کریں. آج مطلب دونوں آیتوں میں مضارع بھی پڑھ لیا، ماضی بھی آ گیا، بٹ یہ ریپیٹ ہوتے رہیں گے. حتیٰ اردو میں استعمال ہوتا ہے. ٹھیک ہے، اس کا مطلب ہوتا ہے یہاں تک کہ یا جب تک کے. تخرج کی علامت بتائیں. تا مضارع تا مدارے کی علامت ہے. تم ایک مذکر نکلتے ہو. ٹھیک ہے، تم ٹھیک ہے. اور خرجہ جو ہے وہ مطلب اردو میں ہم خارج بھی استعمال کرتے ہیں. ٹھیک ہے، تو اخراج بھی استعمال کرتے ہیں. تو تخرج کا مطلب ہو گیا تم ایک مذکر نکلتے ہو. ٹھیک ہے. اب یہ اینڈ پہ زبر لگی ہے، ایکچولی علیحدہ ہم پڑھتے ہیں تو تخرجو پڑھتے ہیں مضارع کے لیے. ٹھیک ہے، لیکن یہ چونکہ شروع میں کچھ آ رہے ہوتے ہیں ایسے الفاظ جس کی وجہ سے یہ حرکت بدلتی رہتی ہے، بٹ جو ہمیں مین چیز دیکھنے وہ یہی ہے کہ تا ہے جو علامت مضارع یعنی فعل حال کی ہے اور نکلنے کا ذکر ہوگا. ٹھیک ہے، اچھا سو اس کی پریکٹس کرتے ہیں. اخرجو. میں نکلا. نکلتا ہوں. میں نکلتا میں ہوں. نکلتا ہوں. میں نکلتا ہوں مدارے ہے. تخرجو تم ایک مذکر تم نکلتے ایک ہو. مذکر نکلتے ہو. تم ایک مذکر نکلتے. وہ ایک مذکر وہ نکلتا ہے. ایک مذکر نکلتا ہے. وہ ایک مذکر نکلتے. ہم نکلتے ہم ہیں. ایک مذکر نکلتے ہیں. نکلتے ہیں. ہم نکلتے ہیں. ہم ایک مذکر تو نہیں ہو سکتا نا پھر. الیہم. ٹھیک ہے، اب اس کو جب اس کو پہلے الگ کریں. ٹھیک ہے، جب اس کو اچھا جب اس کو علیحدہ پڑھا جاتا ہے نا تو یہ الہ پڑھا جاتا ہے کیونکہ یہاں پہ کوئی حرکت نہیں ہے. لیکن اس کے بعد جب آگے حرکت آ جائے تو پھر اس کو ہم پڑھیں گے تو الی. ٹھیک ہے، علیحدہ ہوگا تو الہ ہوئے گا اور لام پہ کھڑی زبر آ جائے گی، یا پہ کچھ نہیں ہوگا. لیکن جب اس کو ساتھ ملا لیں گے تو پھر لام پہ زبر آ جائے گی اور اس پہ جزم آ جائے گی. تو الیہم پڑھیں گے اس کو الیہم.
इला का मतलब होता है की तरफ, और हम वो सब या उन। तो इलैहिम का क्या मतलब हुआ? उन सब उन मदद सब की की तरफ। तरफ। की तरफ सबकी तरफ, तरफ ठीक है ना, उन सब की तरफ। और ये भी 1.5% में इलाज आता है। हिम जो है वो आपका क्या है? जमीर। जमीर, ठीक है, प्रोनाउन जिसे कहते हैं। अच्छा, अब किता है हत्ता तखरुजा इलैहिम। यहाँ तक कि तुम एक मुदक्कर यहाँ तक निकलते कि हो तुम उन निकलते सब है की उनकी तरफ। तरफ। ठीक है, उन सब की तरफ। यहाँ तक कि आप निकलते हैं उनकी तरफ। ठीक है। अच्छा, ये था ना कि अगर वो सब्र करते यहाँ तक कि आप निकलते उनकी तरफ तो क्या होता, वो आगे आ जाए। ला काना, इसको अलग करें। ला अलग ला है, काना अलग है। हो कान ठीक है, अलग हो जाएगा। ठीक है। अच्छा, अब हम ला के कौन कौन से मानी पड़े थे? लिए, बेशक, यकीनन, बेशक भी हम बेशक के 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 लिए, लिए, ठीक है, के लिए यकीनन बेशक, या यकीनन बेशक। अब डिपेंड करता ताकीद है, के पहले लिए। हमने जो पढ़े थे लहू और वो थे वहाँ के लिए इस्तेमाल हुआ था, ठीक है ना। लेकिन यहाँ काना जो है, काना उर्दू में भी इस्तेमाल होता है। कौन, कायनात, ए कौनो मकां के मालिक, ठीक है ना। तो हम उर्दू में ये पढ़ते हैं। तो कायनात भी इसी से, लेकिन इसका जो मानी है वो है होना। और काना का होना मतलब हो जाएगा है या था, दोनों इस्तेमाल होते हैं। जो मुजारे होगा वो यकून हो, वो तो है के लिए ही होगा। लेकिन काना जो है ना वो अमूमन जो है शर्तिया हो तो वो फिर फेले हाल भी हो सकता है। और अल्लाह ताला के लिए भी जब हम बोलते हैं तो वहाँ पे भी काना, इन्नल्लाह काना है वो तव्वाबा, है में आपको। तो वहाँ पे है हो जाता है, ठीक है ना। तो ला काना शर्तिया है, तो इसलिए बेशक होता, ठीक है। तो ये उर्दू में भी इस्तेमाल होता है। और ला जो है वो 1.5% में आ गया। काना जो है ये फेल है। खैरन ये भी उर्दू में इस्तेमाल होता है, ठीक है। खैर, बेहतर, अफजल, भलाई, अच्छा, ये सारा कुछ इसी में आ गया, ठीक है। तो बेहतर। लहुम पढ़ चुके हैं, क्या था तर्जुमा? उनके लिए उनके लिए उनके ठीक उन है, सब उनके लिए, के लिए। ठीक है। अच्छा, अब करें तर्जुमा। ला काना खैर लहुम। बेशक बेशक होता बेशक बेहतर होता उनके बेहतर अलबत्ता लिए। है उनके लिए। बेहतर उनके लिए। हाँ, होता, ठीक है ना। यहाँ पे बेशक होता बेहतर उन सब के लिए। इसको भी जब अलहदा पढ़ेंगे तो खैरन और लाहुम है। लेकिन जब इसको इकट्ठा कर लेते हैं तो फिर ये खैरल्लाहुम हो गया ना। तो अलिफ बीच में बोला जा रहा है और रे पे फिर जबर बोली जाती है क्योंकि आगे शद आ रही है। तो इकट्ठा जब पढ़ेंगे तो लाकाना खैरल्लाहुम, ठीक है। पढ़ दें। तो बेशक ये इनके लिए बेहतर होता। और और अल्लाह अल्लाह, लफ्ज़ इसमें जलाल जलाला अल्लाह। जलाला गफूर, ठीक है। जिससे हमने फ़ईल के वजन में पढ़ते ना कि जिसमें वो था तसलसल था, ठीक है, अज़ल से हमेशा हमेशा। इस तरह गफूर भी एक अलग फॉर्म है जिसको मुबालगा कहते हैं, कि किसी चीज़ की कसरत बहुत ज़्यादा, ठीक है। तो गफूर का मतलब वैसे तर्जुमा तो मगफरत करने वाला, लेकिन बहुत ज़्यादा मगफरत करने वाला है इसमें। अदरवाइज गाफिर भी जो होता है वो भी मगफरत करने वाला ही बनता है। तो लेकिन या बख्शने वाला, तो गफूर जो है बहुत ज्यादा के मानी में आता है। तो रहीम ये फ़ईल के वजन पे है, क्या मतलब इसका? बहुत ज्यादा मुसलसल हमेशा रहम रहम हमेशा वाला। मुस्तकिल रहम करने वाला। ठीक है, चलें। अच्छा, अब तरकीब ये है कि जब दो इसम एक जैसे आ जाएं, दोनों कॉमन नाउन हो सकते हैं यानी नकरा हो सकते हैं, या दोनों मारफा हो सकते हैं। जब एक जैसे दोनों के, जिनके एंड पे जैसे देखें गफूरन रहीमन, तो इसी तरह अगर गफूरन होगा तो रहीमन होगा। तो जो एक जैसे ये दोनों होना, तो फिर दूसरा जो है ना वो पहले की सिफ्त बन जाता है। जैसे किताबुन जदीदुन, ठीक है। तो तर्जुमा क्या हो जाएगा इसका? किताबुन वो जदीदुन नई किताब, ये किताब नई नई किताब। किताब।
نئی کتاب، ٹھیک ہے نا. جس طرح ہم پیچھے پڑھ کے آئے تھے نا ایک نکرا اور معرفہ کا، اور ہم نے کہا تھا اردو میں معرفہ کو ہم پہلے لے آتے ہیں اور نکرا کو بعد میں. اسی طرح یہاں پہ صفت بھی اردو میں پہلے آ جاتی ہے، اسم بعد میں ہو جاتا ہے. ٹھیک ہے، تو ترجمہ کرتے ہوئے الٹا ہم کرتے ہیں. کتاب جدید. اچھا، کلم قدیم کا کیا اردو میں ترجمہ ہو جائے گا؟ پرانا قلم. پرانا قلم. ٹھیک ہے، قدیم کا ترجمہ پہلے آ جائے گا اور قلم بعد میں چلا جائے گا. ٹھیک ہو گیا جی. تو اب چونکہ یہ دونوں ایک جیسے ہیں تو ہم ترجمہ کر سکتے ہیں کہ ہمیشہ ہمیشہ سے رحم کو پہلے لے آئیں گے، رحم کرتے ہیں کہ مغفرت کرتے ہیں، یہ ایک ہو جائے گا. یا ہمیشہ ہمیشہ سے مغفرت والے رحم کرتے ہیں. دونوں ترجمے پاسبل ہیں. ٹھیک ہے، تو مطلب اب اس ترکیب سے جس طرح ہے اس میں مستقل رحم کرنے والا غفور ہے. تو واللہ غفور الرحیم کا پھر کیا ترجمہ ہو جائے گا؟ اور اللہ ہمیشہ مستقل ہمیشہ رحم کرنے والے غفور ہیں. ٹھیک ہے، اور اللہ مستقل رحم کرنے والے غفور ہیں. ٹھیک ہے. یہاں پہ ہماری آیت ختم ہوتی ہے. اب سارے مل کے ترجمہ کریں اس رکھتوں کے حساب سے. ٹھیک ہے، وَلَوْ أَنَّهُمْ صَبَرُوا ایک ہے، حَتَّى تَخْرُجَ إِلَيْهِمْ دوسرا ہے، لَكَانَ خَيْرٌ لَهُمْ تیسرا ہے، وَاللَّهُ غَفُورٌ رحیم چوتھا. اور سارے اگر مل کے انہوں نے صبر کیا ہوتا یا تاکہ وہ نکل جاتے علیہم طرف، لکانا البتہ ہوتا خیرت بہتر لہم ان کے لیے، بہتر ان کے لیے، اور اللہ بہت بخشنے والا رحم کرنے والا ہے. اور اللہ مستقل رحم کرنے والے غفور ہیں. ترجمہ کر دیں. اور بے شک اگر وہ صبر کرتے یہاں تک کہ آپ نکلتے ان کی طرف تو بے شک یہ ان کے لیے بہتر ہوتا اور اللہ مستقل رحم کرنے والا غفور ہیں. ٹھیک ہو گیا جی. چلو اس میں اب کریں اردو والے الفاظ. واہ، سر ایک صبر صبر صبر، صبر، حتیٰ حتیٰ، کانا، خیرن، غفور، اللہ غفور رحیم. ٹھیک ہو گیا جی. لوگوں کی نارمل لفظ نہیں ہے اردو کا. کون سا لو لو اردو میں نہیں وہ یہ بھی استعمال اردو کا ورڈ نہیں ہے. نہیں، وہ ہم اور طرح پڑھتے ہیں. لو جی یہ کیا ہو گیا، تو وہ لو اگر نہیں ہے، اگر ترجمہ نہیں ہے. ٹھیک ہے، یہ ان کا سر ہی ہے. اس میں انا سر یہ نہیں پڑھا تھا ہم نے، وہ تو بے شک کے لیے انا پڑھا تھا نا. اچھا، چلیں یہ اگلی آیت میں آ جائے گا. انا بھی اور انا بھی دونوں کا مطلب بے شک ہوتا ہے. اس کی تفصیل اگلی آیت میں آ جائے گی. ٹھیک ہے. ٹھیک. اچھا جی، چلیں. ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم. سبحانک اللہم، السلام علیکم وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین. اچھا، جو ہے آج کی میں وہ آپ کو پہلے بتا دیا تھا کہ میں نے آج کا رزلٹ اپلوڈ کر دیا تھا. ایک رہ گئے تھے، ان کا نہیں تھا، تو بہرحال اب میں بار بار وہ اپلوڈ نہیں کروں گا. آپ کو انشاءاللہ اس کی نا ڈی بریف آپ کو مل جایا کرے گی جو بھی آپ اسائنمنٹ سبمٹ کریں گے. لیکن کریں ضرور. تو انشاءاللہ اگلے ہفتے بھی ہم 6:30 بجے ہی کلاس شروع کریں گے. ٹھیک ہے جی. ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم وتب علینا انک انت التواب الرحیم.